चले जी, ताज़ा बयान आ गया अमेरिका का कि जनाब वो ईरान के अंदर फ़ौजी दस्ते भेजने के लिए तैयारी कर रहा है और इसके लिए बाकायदा तौर पर उन्होंने हिकमत अमली तैयार कर ली है। तो पहले तो कहा गया कि अमेरिका जो है वो ईरान के अंदर ज़मीनी सतह पर यानी कि वहाँ पर फ़ौजी दस्ते जो है वो भेजने के लिए तैयार नहीं है, लेकिन दूसरी तरफ अब ये कहा जा रहा है कि ईरान जो है वो अगर वेलकम कर रहा है तो फिर अमेरिका जो है वो आएगा। अब दूसरी तरफ साथ ये भी बात ये कि जारी है कि इस्राएली फ़ौज जो है वो अमेरिका के साथ आकर ईरान की सरज़मीन के अंदर जो है वो दाखिल हो और वहाँ पर उनके साथ जो है वो फ़ौजी दस्ते भेजे और फ़ाइट की जाए बराह रास्त पासदारान इनकलाब के साथ। लेकिन दूसरी तरफ पासदारान इनकलाब ये कहती है कि जनाब आपको हम खुशामदीद कहेंगे, आप आएँ ईरान की धरती के ऊपर पाँव रखें तो फिर हम आपको बताएंगे कि जनाब अगर ज़मीन के ऊपर आपने हमसे हमला करना है फ़ौज के साथ बराह रास्त तो फिर हम आपको बताएंगे। अब इससे पहले कुछ रिपोर्ट्स आपके साथ जो है वो उनका हवाला लाजमी देना चाहूँगा। ब्रुकिंग इंस्टीट्यूट में पहले भी अपने वीलॉग में इसका जिक्र कर चुका हूँ। रैंड जो कॉरपोरेशन है उसके साथ साथ जो डिप्लोमेसी एसोसिएशंस हैं उनकी रिपोर्ट्स में ये वाज़ह था कि इफ़ अमेरिका वांट टू कॉप विद ईरान दे डोंट नीड टू यूज़ द बैटल ग्राउंड, यानी कि उनको ज़मीन पर कभी भी उतरना नहीं चाहिए ईरान की। अगर वो ईरान की ज़मीन पर उतरते हैं तो फिर इसका नुकसान जो है वो बहुत ज़्यादा अमेरिका की फ़ौज को उठाना पड़ेगा। तो दूसरी जानब इसराइली फ़ौजी जो हैं वो कहते हैं कि जनाब अमेरिकन जो प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप साहब हैं उनसे ये रिक्वेस्ट करते हैं कि जनाब आप ये ईरान के अंदर जो दस्ती फ़ौज भेजना चाहते हैं हमला करने के लिए, उनको फ़ौजी दस्ते जो हैं वो आप ना भेजें। आपसे रिक्वेस्ट ये है कि जनाब आप मिज़ाइलों पर ही गुजारा करें। अब उसकी वजह ये है कि अब तो इस्राएली मीडिया जो है वो कह चुका है कि ईरान के ताबड़तोड़ हमलों की वजह से बाकायदा इस्राएली फ़ौजी जो है वो खौफ का शिकार हो चुके हैं। वो तो अपने बंकर छोड़ना चाह रहे हैं। बंकर इसलिए छोड़ना चाह रहे हैं कि जनाब उनके जब ताबड़तोड़ हमले होते हैं उनके लिए तहफ़्फ़ुज़ के लिए कोई जगह नहीं है, प्रोटेक्शन उनकी नहीं है। जब उनके पास प्रोटेक्शन नहीं होती तो फिर वो कहते हैं कि जनाब 2000 फासले तक आप मिज़ाइल दाग सकते हैं, लेकिन आपके पास अपने फ़ौजियों का तहफ़्फ़ुज़ के लिए कोई सिस्टम जो है मौजूद नहीं, तो लिहाजा हम यहाँ से निकलते हैं। तो मैंने पहले एक वीलॉग किया था कि इनके बजट का तकाबली जायज़ा लिया था ईरान और इसराइल का, तो इसराइल का बजट हम ईरान से बहुत ज़्यादा है, कई गुना ज़्यादा, लेकिन उसके बावजूद उनकी फ़ौज ईरान के पासदारान इनकलाब से बराह रास्त लड़ना नहीं चाहती। उन्होंने इनकार कर दिया, लेकिन अमेरिका बार बार कोशिश कर रहा है कि इसराइल की फ़ौज जो है वो आए यहाँ पर ईरान की सरज़मीन में दाखिल हो और वहाँ पर उनके साथ जो है वो फ़ाइट की जाए, वहाँ पर उनके साथ 2-4 हाथ किए जाए। तो लेकिन ईरान भी कहता है कि आप आएँ तो हम भी आपके साथ 2-4 हाथ जो है वो करेंगे। देखिए ये बहुत मुश्किल होता है। हाउ टू कॉप विद ईरान एक पेपर था पब्लिक डिप्लोमेसी का, अमेरिका के अंदर इसको बाकायदा पब्लिश किया गया। तो उसमें बाकायदा उन्होंने लिखा था कि जनाब ईरान के साथ आप कॉप नहीं कर सकते, उनके साथ फ़ाइट नहीं कर सकते उनके स्टेट में, उनकी ज़मीन में दाखिल होकर। उसकी वजह ये है कि वो वहाँ पे ज़्यादा एक्सपर्ट हैं, वो इस टेम्परेचर के साथ जो है वो ज़्यादा एक्सपर्ट है। तो लिहाजा आपकी जो फ़ौज है उनको वहाँ पे लड़ने के लिए जोग्राफियाई लिहाज से बहुत मुश्किल होगा। अब इसकी वजह एक ये भी है, तो इसी वजह से इसराइल जो है वो यहाँ पे फ़ाइट करने से इनकार कर रहा है, इसीलिए वो चाहते हैं कि जनाब हमारे हथियार जो हैं वो गर्दिश करते रहें। अब दूसरी तरफ हथियारों को भी टेंशन है, जैसा कि F-35 को, जो कि अमेरिकन का एक स्टेल्थ फाइटर जेट है, उसको नुकसान पहुँचा। तो नुकसान पहुँचने के बाद अब इसराइल और अमेरिका को ये कान हो गए हैं कि जनाब अब अगर हम ये जहाज़ भी उड़ाते हैं तो वो भी उनके रडार पे आना शुरू हो गए। अब रडार पे आना शुरू हो गए तो वो अगर दोबारा कोई जहाज़ उड़ाते हैं तो इससे भी उनको नुकसान जो है वो पहुंच सकता है। तो लिहाजा अब ईरान के अंदर अपना हॉर्मज़ के ऊपर और साथ साथ वहाँ पे ज़मीनी फ़ौज भेजने का जो फ़ैसला किया गया उस पर उनके लिए बहुत ज़्यादा परेशानी है। परेशानी इस बात की है कि जनाब अगर यहाँ से हमला करते हैं तो फिर फ़ौजी जो है वो मारे जाएंगे। तो उसके बाद अगर मिज़ाइलों से हमला करते हैं या जहाज़ों का इस्तेमाल करते हैं तो वो भी डिटेक्ट होना शुरू हो गए, उनको इंटरसेप्ट करना शुरू जो है वो कर दिया ईरान ने। तो इस पर अब बहुत ज़्यादा एक खलबली सी मच चुकी है इस खित्ते के अंदर, मिडल ईस्ट के अंदर, और ईरान अभी भी ताबड़तोड़ हमले जो है अपने जारी रखे हुए। बहुत सारे लोग कहते थे कि शायद ईरान जो है वो एक हफ़्ते की जंग जो है वो लड़ सके, लेकिन ईरान की जो पासदारान इनकलाब है वो अभी तक उन्होंने हमला जो है वो रोका नहीं है। ईद का दिन भी है, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने अपने हमले जो है वो जारी रखे और शहदा के नाम पर जो है वो हमले उन्होंने जारी रखे। उन्होंने कहा कि वो इस खित्ते के अंदर अमेरिका को और इसराइल को और उनके जो उनके इत्तेहादी हैं
ان کو باقاعدہ جواب جو ہے وہ دیں گے۔ تو یہ سلسلہ ابھی بھی جاری ہے، اور اس کے ساتھ ایک نئی خبر جو ہے وہ آئی کہ وہ تنصیبات کے اوپر جو ہے وہ کنٹرول کرنا چاہتے ہیں، ان کا نیوکلیئر سسٹم جو ہے وہ اپنے پاس جو ہے وہ رکھنا چاہتے ہیں، لیکن اس پر بھی ایران نے کہا کہ وہ کبھی ایسا سوچے بھی نہ کہ امریکہ یہاں پر آئے اور وینزویلا جیسا آپریشن جو ہے وہ کرے، تو ایسا ان کو ہونے نہیں دیا جائے گا، کیونکہ جیسے میں نے پہلے کہا کہ مختلف رپورٹس میں باقاعدہ یہ لکھ دیا گیا تھا کہ ایران کے ساتھ آپ جہازوں کے ایئر سپیس یوز کر کے میزائل داغ کے آپ ان کے اوپر حملہ کر سکتے ہیں، لیکن زمین پہ اگر آپ ان کے قدم بھی رکھتے ہیں تو پھر وہ آپ کو جواب دیں گے اور بھرپور جواب دیں گے۔ اور اسرائیلی فوجیوں کے بارے میں تو ویسے بھی مشہور ہے کہ یہ جناب براہ راست تو لڑ نہیں سکتے، اس لیے انہوں نے میزائل کا اکوپمنٹ جو ہے وہ زیادہ سٹرونگ رکھا، اور سٹرونگ رکھنے کے باعث جو ہے وہ اب تک جو انہوں نے حملے کیے، اور اگر وہ اپنی فوج جو ہے وہ زمین پر بیٹل گراؤنڈ کے اندر بھیجتے ہیں تو وہ کبھی بھیجیں گے نہیں، کیونکہ اس معاملے میں وہ بہت زیادہ ڈرپوک ہیں۔ تو اس میں پاسداران انقلاب کا جو جھنڈا ہے وہ سب سے اوپر ہے کہ وہ وہاں پر فائٹ کرنے کے لیے تیار ہے، اور ایران چاہتا بھی ہے، اور مختلف میں انالسٹ سے بھی باقاعدہ اس پہ میری بات ہوئی، اور وہ کہتے تھے کہ جناب ایران چاہتا ہے کہ یہ زمین پر آ کے ان کے ساتھ فائٹ کریں، پھر ان کو جواب جو ہے وہ دیا جائے گا، کیونکہ یہاں پہ تو ان کے میزائل جو ہیں ان کو انٹرسپٹ کر بھی دیا جاتا ہے، لیکن انٹرسپٹ کرنے کے باوجود ان کے میزائل جو ہے وہ ان ملکوں کے اندر ہٹ ہو رہے ہیں، اسرائیل کے اوپر ہٹ ہو رہے ہیں، امریکہ کے اتحادیوں کے اوپر جو ہے ان کو ہٹ کیا جا رہا ہے، اور اگر زمین پر آ کے فائٹ کرتے ہیں تو وہ ان کے لیے بہت مشکل ہوگا، کیونکہ ایران کے پاس اکوپمنٹ ہے، ایران کے پاس ان کی جو آرمڈ فورسز ہیں وہ ٹھیک ٹھاک ان کے پاس اسلحہ موجود ہے۔ اب ایک صورت میں اگر آپ اندازہ لگا لیں کہ جن کے پاس میزائلوں کے نئے سے نئے نام آئی جا رہے ہیں، ان کے پاس اسٹاک پائل موجود ہے، تو ان کے پاس بیٹل گراؤنڈ میں لڑنے کے لیے ان کے پاس کتنا اسلحہ موجود ہوگا، اور جدید اسلحہ جو ہے وہ ان کے پاس موجود ہوگا۔ تو اسی کے ساتھ ہی اگر دیکھا جائے تو امریکہ اس لیے ہچکچا بھی رہا تھا کہ جناب یہاں پہ جو زمینی سطح پہ ان کے ساتھ اگر حملہ کرنا ہے، فائٹ کرنی ہے، تو دیکھ سوچ کر سمجھ کر اس پر جو ہے وہ باقاعدہ پلاننگ کرنی ہوگی، حکمت عملی اپنانی پڑے گی، لیکن جو وہاں پہ اپوزیشن ہے امریکہ کے اندر، وہ اس بات کی باقاعدہ وہ کہہ رہے ہیں کہ امریکہ کو یہاں پر بیٹل گراؤنڈ میں فوج جو ہے وہ نہیں بھیجنی چاہیے، اور اس کے لیے ہو سکتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو وہاں پر پریشانی کا سامنا کرنا پڑے، ان کو اپروول جو ہے وہ لینی پڑے، اور اگر ان کو اپروول نہ ملی تو پھر یہ معاملہ جو ہے وہ مزید تشویشناک ہوگا ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے بھی۔ تو خیر ایران تو کہہ رہا ہے کہ جناب آپ آئیں ہمارے ساتھ لڑیں، تو ہم آپ کو یہاں پہ بیٹل گراؤنڈ میں بتائیں گے۔ تو آپریشن ایپک فیوری اور اس کے بعد آپریشن ٹرو پرومس 4 جو ہے وہ ابھی بھی جاری ہے، اور ایران کی طرف سے تابڑتوڑ حملے کیے جا رہے ہیں، ان کے جو مختلف بیلسٹک کروز میزائل، ہائپرسونک میزائل جو ہیں وہ ان کے اوپر داغے جا رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ہی یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جناب ابنائے ہرمز کو کلیئر کرانے کے لیے اتحادی جو ہیں وہ ساتھ مل چکے ہیں، لیکن اتحادیوں کی طرف سے ابھی تک کوئی اعلان نہیں کیا گیا کہ وہ اس کو کلیئر جو ہے وہ کیسے کروائیں گے۔ تو پاکستان کا بھی واضح پیغام ہے کہ وہ ایران کے ساتھ کھڑے ہیں، ایران کے ساتھ کھڑے رہیں گے، اور ایران کے تحفظ پہ، ایران کی سلامیت پر ان کا موقف ایک ہی ہے، نیشنل پالیسی بھی یہی ہے کہ جو بھی امریکہ کی طرف سے یا اسرائیل کی طرف سے ان پر حملہ کیا گیا وہ ان کی قومی سلامیت کے خلاف ہے، تو پاکستان ہمیشہ ان کے ساتھ جو ہے وہ رہے گا۔ اور دوسری طرف بھارت کی بات کی جائے تو بھارت کی جناب ان کے تو جہاز ابھی بھی رکے ہوئے ہیں، تو وہاں پہ سلنڈر جو ہے وہ ختم ہونا شروع ہو گئے، اور اب تو میمز بننا شروع ہو گئی ہیں کہ اگر اب بھارت میں اگر کسی کے پاس 1 سلنڈر یا 2 سلنڈر تو اس کی بہت زیادہ ویلیو ہے۔ تو یہ ایک سینیریو ہے اب مڈل ایسٹ کے اندر دن بدن جو ہے وہ بدلتی صورتحال ہے، تو اس پر ماہرین کا موقف یہی ہے کہ جناب یہ سچویشن اتنی گمبھیر ہو جائے گی کہ امریکہ کو آخرکار اس خطے سے واپس جانا ہوگا۔ شکریہ۔